Information Management at Provincial Disaster Management Authority, Civil Secretariat at KPK. National Coordinator of National Humanitarian Network, Pakistan's largest civil society network. He represented national civil society at various forums including Pakistan Humanitarian Forum and Humanitarian Country Team. He is the pioneering member of Accountability Learning Working Group, member of National DRR Forum, and member of National Disaster Management Practitioner Forum in Pakistan. He has 24 years of experience as an evangelist across Pakistan, and currently he is the head of program at PTI, Pakistan Partnership Initiative. What an amazing personality you are, sir. A huge round of applause for Sir Titus Prince. Titus Prince as an organization तो CSM को हमेशा ही सपोर्ट करते हैं. But Good evening everyone. Good evening. और जितनी तालियां आपने मेरे लिए और जितने भी यहाँ गेस्ट और अपने लिए बजाएं उससे डबल बजाएं, उसके लिए मैं हमेशा कहता हूँ जिसकी वजह से हम यहाँ पे बैठे हैं. And why I'm saying this, 8 things as a Christian leader, why I'm saying this, why I start with this always. एक चीज अपने पल्ले बांध ले हमेशा के लिए as a Christian leader, that His glory is bigger than my story. Amen. Sir, His glory is bigger than my story. His glory is bigger than your story. His glory is bigger than everyone's story. बहुत कुछ बताया गया, ये जितने तारुफ और ये सारे इंट्रोडक्शंस हमने CSM की स्टोरी देखी, अवार्ड की, मेरे तारुफ और बड़े बड़े लोगों की इंट्रोडक्शंस, but His glory is bigger than everything else. यहाँ से आगे बहुत ज़्यादा congratulations Noman, Christian student movement के लिए हम let's give a big round of applause. I love you. मैं इनके साथ I love to work with you. और मैं आपको बहुत सारे जो दोस्त हैं, भाई हैं, फ्रेंड्स हैं, वो जानते हैं कि I love to be with youth always. और मेरा एक अपना पैशन है, मेरी एक अपना विजन है यूथ को लेके. मैं हमेशा यूथ के लिए जो वर्ड यूज करता हूँ, I call them the Joshua generation. This is the generation who is going to lead us to the promised land in this country. 64% की बात हुई. मैं उसको कैसे देखता हूँ? Why I'm saying this कि why I'm calling you the Joshua generation? जहाँ पे इससे वो 36% वाली साइड पे आ जाता हूँ, जहाँ मुझे मौका मिले मैं 64 साइड पे आ जाता हूँ. So 64 और हमने 36% वाले जो हैं उनसे इंस्पिरेशन लेनी है, उस लेगेसी. I'll start with, so again मैं वो जो जोशुआ जनरेशन की बात कर रहा था, मेरा दिल शुक्रगुजारी के साथ पार्ट ऑफ डिफरेंट जो एडवाइजरी बोर्ड्स, रिव्यू बोर्ड्स, UN के, पाकिस्तान के अंदर नेशनल सिविल सोसाइटी के फोरम्स, इंटरनेशनल सिविल सेक्रेटेरिएट, गवर्नमेंट प्लेटफॉर्म्स, बहुत बड़े बड़े लोग फंडिंग के साथ, इतनी बड़ी बड़ी फंडिंग के साथ, बहुत बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स, डॉलर, God bless, a big God bless सबके लिए. याद रखें, and I believe ये हुआ होगा, आपकी लाइफ के अंदर एक मोमेंट, मूवमेंट बन जाता है. बट सवाल ये है, there's a plan, there's a purpose. शायद आप नहीं उसको नेशनल यूथ डे को सेलिब्रेट करें. मेरे साथ मेरे जो लीडर्स हैं, मेरे जो आप सब लीडर्स हैं, हम सब लीडर्स हैं, मेरे साथ इत्तेफाक करेंगे. हम यहाँ पे इंटरनेशनल यूथ डे को सेलिब्रेट नहीं कर रहे, हम इस यूथ को सेलिब्रेट कर रहे हैं. हम किस लिए यहाँ पे? We are celebrating you.
So if we are celebrating you, तो मैं आपको बता रहा था कि बहुत सारे थे, शायद उनको समटाइम्स होता है यार मेरे मतलब की गल नहीं हो रही, मज़ा नहीं आ रहा, बातें बहुत सारी इंपॉर्टेंट हैं हम आपस में कर रहे होते हैं, और मैं बड़े गौर से सुन रहा था सारे स्पीकर्स को, मुझे बरकत मिली है जी, मुझे वाकई मज़ा आ रहा था आप सब कुछ सुन के, और अल्लाह का शुक्र हो इस ऐसे रिसोर्स के लिए पाकिस्तान में अवेलेबल है, इनका टाइम इंपॉर्टेंट है, गौर से सुनिए। आप अगर यहाँ पे बैठे हैं तो देयर इज ए पर्पस, आप उस पर्पस की वजह से यहाँ पे बैठे हैं। बहुत सारी बातें होंगी, लेकिन मैंने कहा उस मोमेंट को अगर मूवमेंट में चेंज करना चाहते हैं, एंड इफ यू वांट टू सी दैट मोमेंट टू बिकम ए मूवमेंट इन योर लाइफ, समवन जस्ट शेयर्ड द एग्जांपल ऑफ पॉल। साउल की लाइफ में वो जो मोमेंट थी, द मोमेंट ही एनकाउंटर्ड विद Jesus, that turned into a movement in his life. वो एक पूरे मूवमेंट उसकी लाइफ में। सो जिस मोमेंट में आपको खुदा ने कहीं पे बिठाया, कहीं बैठे हुए हैं, उस मोमेंट में रहें, उससे बाहर ना रहें। आपको नहीं पता कब वो मोमेंट आपके मूवमेंट का जो है वो मूवमेंट का रुख ले ले आपकी जिंदगी के अंदर। कुछ गलत तो नहीं कहा? नहीं कहा तो तालियां बजा दो यार। मैं पीपीआई की चूंकि बात हुई, पाकिस्तान पार्टनरशिप इनिशिएटिव की, क्विकली पीपीआई के बारे में कितने लोगों को पता है पीपीआई के बारे में? मैं हमेशा विजन शेयर, और यस वी हैव डिफरेंट फ्रेंड्स, हमारे लोग हैं जो विजन को एज ए शेयर विजन लेके चल रहे हैं। यू नो यूथ 64% ऑफ द रिस्पॉन्सिबिलिटी एक और आपके कंधों के ऊपर, और वो ये है चैलेंजेस की बात, बहुत सारे चैलेंजेस की बात की है, मैं बहुत ज़्यादा उस पर बात नहीं करूँगा, बीच बीच में सिर्फ उनका थोड़ा सा तड़का लगाता हूँ, ठीक है? सो देयर वाज अ टाइम इन पाकिस्तान जब चर्च एंड क्रिश्चियन जो इंस्टीट्यूशंस हैं, church was having a very significant role in the overall development architecture of Pakistan. लेकिन the legacy has become the lost legacy literally, और it is becoming a lost legacy. आज हम कहाँ पे हैं? हमारे इदारों को आप देखिए, Christian Education Institute, there was a time in 60s 57% of the contribution was being made by the Christian Education Institutes in education sector in Pakistan. आज कहाँ पे Christian इदारे? हेल्थ में देखिए, हम लीड कर रहे थे इन दोनों सेक्टर्स के अंदर, आज कहाँ पे वो लेगेसी? और खुदा मैं देख रहा हूँ कि यूथ को, नौजवानों को खुदा तैयार कर रहा है कि इस मुल्क के अंदर उस लेगेसी को नौजवान क्या करें, रिस्टोर करें, क्योंकि गॉड हैज ए प्लान फॉर द पाकिस्तानी चर्च। वो खुदा ने पाकिस्तानी चर्च को एम ही रखा। और जब मैं कह रहा हूँ चर्च, तो पादरी साहब ना देखो, मैं चर्च, एवरीवन बॉडी ऑफ क्राइस्ट की बात कर रहा हूँ, हम सब कलीसिया, बॉडी ऑफ क्राइस्ट। जब लोग, और मजे में हमको आज एक जो सबसे बड़ा जो चैलेंज है कि हम वी डोंट थिंक नेशनल, वी डोंट बिहेव नेशनल, we don't act national, हम वो डिनोमिनेशन से नेशन तक की जो जर्नी है हम उधर आ ही नहीं रहे, वो शिफ्ट ले ही नहीं रहे, हम डिनोमिनेशन में फंसे। और मैं यूथ को कहता हूँ यार ठीक है, हमने ये ट्रेंड सेट हो गया ना, डिनोमिनेशन खेल रहे हैं, हम यूथ अब यूनाइट हो जाए। 7,000 कुछ का आपने जिक्र किया, अगर आप इसको कर पाते हैं और इतने लोग, इतनी यूथ यूनाइट हो जाए, तो हम मैं क्यों ये बात कह रहा हूँ? वन ऑफ द की चैलेंज इज, मैं थोड़ा सा ब्रॉडर यूथ को चूंकि चैलेंज दे रहा हूँ, तो मैं थोड़े ब्रॉडर चैलेंज की बात कर रहा हूँ। पाकिस्तान के अंदर खुदा ने मुझे बरकत दी, खुदा ने मुझे ब्लेस किया, द यंगेस्ट नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट कमीशन मेंबर इन पाकिस्तान, और मैं बहुत सारे फोरम्स के ऊपर बैठता था, डिसीजन मेकिंग फोरम्स। HCT आपको पता है हर कंट्री के अंदर एक अपेक्स फोरम होता है जहाँ यूएन के सारे हेड्स बैठते हैं,
اور میں ہمیشہ ان فورمز کے اوپر ایک میرا سوال ہوتا تھا کہ ہمارے کرسچن ادارے کہاں پہ، ہم ڈیسیجن میکنگ فورمز پہ کہاں پہ ہیں؟ ہر ڈسٹرکٹ کے اندر ایون آپ کو پتا ہے آپ کے ڈسٹرکٹ کے اندر ہر سال اینوئل ڈیولپمنٹ پلان بنتا ہے، اس کی اینوئل ڈیولپمنٹ جو ہے وہ جو بجٹ ہے اس کے اکارڈنگلی پلان کے اکارڈنگلی وہ مختص کیے جاتے ہیں. کہاں پہ ہیں ہم میرے حیثیت ہے جو خوش رہنے نالیاں پکیا کرا لو لائٹیں لگوا لو بس یہ ہم اس سے کبھی باہر نہیں نکلے. کونسلر سے اوپر کا نہیں سوچا، ڈیسیجن میکنگ فورمز کے اوپر نمان ہم اپنے لوگوں کو دیٹ از اے چیلنج، اور ہم اس کو اوور کم کریں کہ ہم ڈسٹرکٹس کے اندر ہماری موومنٹ کے جو آئی ایم پارٹ آف دس موومنٹ، کرسچن اسٹوڈنٹ موومنٹ، آئی ایم ود یو، ٹھیک ہے، اور میں یہ سارا کچھ دیکھ کے کہہ رہا تھا کہ ایز پی پی آئی جسٹ وانٹ ٹو گیو یو دیٹ کمٹمنٹ کہ ہم جو اسٹوڈنٹ موومنٹ ہے سی ایس ایم، اس کی جو اسٹریٹجک پلاننگ ہے اور آرگنائزیشنل ڈیولپمنٹ میں، یس وی آر ود یو اور آئی مین دیکھتے ہیں. وارڈ کو ہم نے دیکھا ہے کہ وارڈ کو خدا نے پہلے بھی بہت بلیس کیا ہوا تھا، لیکن جب سے پی ٹی آئی نے پارٹنرشپ کی ہے ہم دیکھتے ہیں کہ خدا نے ہم نے اس گروتھ کو دیکھا ہے بھائی. اور وی وانٹ کہ ایوارڈ کی طرح سی ایس ایم پی ایک آرگنائزڈ اور ویل ڈیولپڈ آرگنائزیشن جو ہے ہم اس کو آنے والے دنوں میں دیکھنا چاہتے ہیں. یہ ہمارا ویژن ہے. اور جو میں کہہ رہا تھا کہ چرچ نے جو اپنا credibility کو relevance کو literally we are becoming irrelevant in this context that we are operating in. اور جو ہم نے credibility کو جو lose کیا، بہت سارے challenges میں سے ایک challenge یہ تھا کہ organizational جو weaknesses ہیں ہمارے اداروں کے اندر، ہمارے organizations کے اندر، ہم کہیں بھی نہیں ہیں ڈیسیجن میکنگ میں. کیوں نہیں ہے؟ کیپیسٹی ایشوز، ٹرانسپیرنسی ایشوز، اکاؤنٹیبلٹی ایشوز، there's a list of challenges. اور پی پی آئی نے ایک بیڑا اٹھایا، ہم نے کہا کہ اوکے ہم ان اداروں کے ساتھ کام کریں، لیٹس واک along side، ہم ساتھ چلیں گے، اور بائی واکنگ along side ہم آرگنائزیشنز کو آئیڈینٹیفائی کریں، اور بائی واکنگ along side ہم ایمرجنگ آرگنائزیشنز کو لیٹس تھنک اور لیٹس ڈو اٹ ناؤ انٹینشنلی کہ ہم ایمرجنگ کو گروئنگ کیٹیگری میں کیسے لا سکتے ہیں، گروئنگ کیٹیگری سے ہم ڈیولپنگ کیٹیگری میں کیسے جا سکتے ہیں ان کے ساتھ، ڈیولپنگ کیٹیگری سے ڈیولپڈ کیٹیگری میں ان آرگنائزیشنز کو کیسے شفٹ کر سکتے ہیں. وی آر ورکنگ ود 70 کرسچن آرگنائزیشنز، چرچ اینڈ پیرا چرچ آرگنائزیشنز اکراس پاکستان، اور اس وقت جن کی ہم ڈفرینٹ ایریاز میں آرگنائزیشنل ڈیولپمنٹ کر رہے ہیں. اور اس کا ایک انڈیکیٹر آپ کو یہ دیتا ہوں کہ وہ ادارے جن کا پورٹ فولیو یا اینول جو بجٹ تھا، اگر ان کا پورٹ فولیو واز اراؤنڈ ان دی کمیونٹی اکراس پاکستان تھرو پارٹنرز، ہم نے پچھلے سال کی کیلکولیشنز کی تو دیٹ واز اراؤنڈ 14,000 یوتھ کے ساتھ اکراس پاکستان تھرو 40 پارٹنرز ہم نے جو ہے وہ سپورٹ کیا ڈفرینٹ ایریاز میں، ٹریننگز، اسکالرشپ ویمن نیٹ ورک ہے کے نام سے اس ادارے کو پی پی آئی نے ڈے ون سے سپورٹ کر کے سو وی آر ڈفرینٹ پارٹنرز کے تھرو ہم یہ کر رہے ہیں. وی آر ٹرائنگ ٹو ریسٹور دیٹ لیگیسی، ہم اس کریڈیبلٹی کو ریسٹور کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. لیکن یوتھ ایک بات جو بڑی خوشی ہوئی جب انیشیٹوز کی بات ہوئی، میں بہت ساری جگہوں کے اوپر کچھ نوجوان ہوتے ہیں، ہم یہ سوچتے ہیں کہ یار پتہ نہیں وکٹر آر بی ایبل ٹو ڈو اٹ. اور یہ موومنٹس ایسے ہی جیسے آپ لوگوں نے اسٹارٹ کیا، میں کچھ نوجوانوں کو جانتا ہوں کے پی میں وزیرستان، نارتھ وزیرستان، ساؤتھ وزیرستان، وہاں پہ 9-10 نوجوان تھے اور وہ نوجوانوں کا گروپ تھا. اور یہ وہ ایریاز ہے وہاں پہ چرچ کی یہ حالت تھی. میں اسپرچل ڈیولپمنٹ پاکستان کی طرح پر سب کر رہا ہوں وہ، اور آئی ایم ہیپی کہ آپ نے وہ ایریا رکھا ہے. انٹل انلیس وی آر، اگر ہم ڈیپلی روٹیڈ ہیں ان آور فیتھ، میں اس چیز کو بلیو کرتا ہوں. چیلنجز، پریشرز بہت سارے ہوتے ہیں، نہیں جی میرے تو بہت پریشرز، میں کیا کرتا ہوں، میں آئی ڈونٹ بلیو ان. کیوں میں یہ کہہ رہا ہوں؟ آئی بین تھرو آل دیٹ. اب جو یہ حالت تھی چرچ کی
اور وہ جو آپ جانتے ہیں کہ جو انہوں نے کام